पूरी मंडी में कम रेट वाले बकरे, मजीद इनमें गुंजाइश होगी। चेक कर ले, खूबसूरत बकरा है, इसकी हाइट भी काफ़ी है माशाल्लाह। ये चेक कर ले, और फेस माशाल्लाह खूबसूरत है। क्वालिटी चेक कर बकरे की। ये ना जो शब का दोसी छह बकरे इनके समझो बावाओं वास्ते वाले डील लागे डील लागे वाले जड़ बकरे बकरा पसंद आना। एक और जोड़ी आ गई जी मक्खी चीनी बकरों की, एक मक्खी चीना और एक देसी बकरा है जी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम दोस्तों का क्या हाल है, उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। वंस अगेन चकवाल बकर मंडी में मौजूद है जी। दादा शेयर करेंगे तमाम भाई रिक्वेस्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और वीडियो अच्छी लगे तो प्यारा सा कमेंट्स करें। वीडियो का आगाज़ करता है दीद पाक से। आप भी हमारे सामने इकबाल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अच्छा जी, चकवाल मंडी जो है ना जी, ये मंदरा रोड चकवाल से तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर बाहर लगती है जी। ठीक है जी, तो माल अभी आ रहा है इंशाल्लाह। एक दो मंडी के बाद मज़ीद माल आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। भरपूर आपको हर जमरात की अपडेट मिलेगी इंशाल्लाह चकवाल मंडी से। माशाल्लाह जी, चकवाल बकरा मंडी जी, बकरा मंडी के रौनक के चेक करें जी, खूबसूरत रौनक के चकवाल बकरा मंडी चेक कर लें माशाल्लाह। ये चेक करें जी बकरे माशाल्लाह खूबसूरत। चेक करते हैं जी रेट क्या डिमांड कर रहे हैं। लॉर्ड साहब क्या हाल है? बकरा चेक करो माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह, की पैसे कर रहे हो? 160 धंधा चौगा दो दांत में जी माशाल्लाह खूबसूरत बकरा। 1,60,000 डिमांड है जी। फुल एक्टिव बकरा है माशाल्लाह। चेक करें जी, खूबसूरत बकरा है। अच्छा चाचा चकवाल दो, चेक करें जी माशाल्लाह। नंबर है ये, नंबर रही है माशाल्लाह जी। एक और इधर बीतल बकरा आ गया जी साहिवाल ब्रीड में। की पैसे कर रहे चाचू जी? 120 धुंधा चौगा चौगा अंडर खसी अंडर थो जाके तौर सो। ये चेक करे जी माशाल्लाह। को प्यार मोहब्बत हो सी? हाँ जी, प्यार मोहब्बत हो वैसे। अच्छा, को नंबर है ये दसो। 0346 58 45 010 चकवाल दो चकवाल से जी माशाल्लाह। चेक कर ले, खूबसूरत बकरा है, इसका भी रेट आ गया जी माशाल्लाह। और ये भी चेक कर ले, मज़ीद आपको इंशाल्लाह रेट देंगे। ये एक और बकरा है, ये देखिए पैसे करो तुसा उससे। एक और जोड़ी आ गई जी मक्खी चीनी बकरों की, एक मक्खी चीना और एक देसी बकरा है जी माशाल्लाह। ये देखिए पैसे कर रहे हो? दे एक पंजी देस दा। अच्छा 2.5 लाख जोड़ी दा दोनों चौगे। खीरा केड़ा पहला खीरा माशाल्लाह जी। खीरा चेक कर ले, ये दो दांत में, दोनों का 2.5 लाख डिमांड कर रहे हैं। चेक कर ले, चकवाल बकरा मंडी। और नंबर है ये 10 033 81 32 348 1800। ये चेक कर ले जी, बस ठीक। ये जी चक्की वाले दुम्बे और दुम्बी चेक कर ले माशाल्लाह। ये देखिए पैसे करे इसदा 48,000 पुठा। और वो मादियों का 1,20,000 खाली है कि? अच्छा तैयार है। और ये जो 3 है ये भी नर है? 2 नर है, 3 मादी। मादी कौन कौन सी है? ये दोनों बड़ा मादी है, छोटे दोनों नर है। अच्छा, मादी के क्या पैसे है जी? जितने हो गए? अच्छा 48। अच्छा नंबर दो। 0322 31 20 698। चेक करें जी खान भाई के पास, तुम भी चेक कर लें, मजीद आपको और शौक करवाते हैं जी। ये जी एक और लाट आई हुई है बकरों की, राजनपुरी बकरे माशाल्लाह। उस्ताद की हाल है, की डिमांड कर रहे हो? 80 किरे बच्चे सारे दो दे। ये जी पूरी मंडी में कम रेट वाले बकरे,
مزید ان میں گنجائش ہوگی. چیک کر لے 80,000. یہ جو بیٹے یہ بھی آپ نے یہ تو کی پیسے یہ تو پیار محبت کرو یہ تاری بالکل مناسب ریٹ دے دے یہ تو بھی کو مناسب. اچھا دونوں آتے یہ جو دو اچھا دے وہ بھی آپ نے انہیں کی پیسے ڈیڑھ سنگھ والے ہو. اچھا دیدر روڈا راجم پوری وہ بھی دن اچھا دو دے نوے نوے پیار محبت ہو سی نا قربانی 100 کی تاکہ کیونکہ ریٹ اچھے میں ریٹ 10 ہے ریٹ بھائی دے اچھے ٹھیک ہے جی. مزید اسی ویڈیو اپلوڈ ہو سی تو پھر بھی تو نمبر دو نا اپنا 305 پورا 514 86 نا کی لالا زعفران چکوال تو پنڈی یہ جی چیک کر لے پنڈی سے یہ ریٹ مناسب ہے. وہ 3 بکر کو جو ان کو کھلا رہے ہیں اور یہ چیک کر لیں یہ جی چیک کر لیں 2 اور بکروں کی شوق کرواتے ہیں. چاچو جی سناؤ کی حال ہے؟ اچھا تو کی پیسے کر رہے ہو؟ ایک بھی دو اس دا اچھا یہ آنڈر ہے یہ جی آنڈر ہے بریڈنگ کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے. خوبصورت بکرا ہے اس کی ہائٹ بھی کافی ہے ماشاءاللہ. یہ چیک کر لیں اور فیس ماشاءاللہ خوبصورت ہے. کوالٹی چیک کریں بکرے کی یہ کھسی ہے اس کا 90,000 اور دو آپ نے جی آپ وہ تو کی انہوں نے 1 تری دونوں نے 1 تری جی ماشاءاللہ جی. پوری منڈی میں یہ ریٹ کم ہے چاچو جی کا. چیک کر لیں دونوں دوندے ہیں ماشاءاللہ خوبصورت ہے. اچھا نمبر ہے یہ چاچو جی نمبر 0306 57 81 460 ہے جی. 2 بکرے چیک کر لیں یہ 2 بکرے ہیں جی. مالا جی سناؤ خیر کتنے بکرے ہیں لاٹ آئی ہوئی 6 بکرے 6 بکرے دن کے سارے دندے. اچھا وہ کی کو پیسے نکان کے ایک کا ریٹ اچھا کی کو ریٹ ہے 85,000 پٹھا جی پکے پیسے کتنے ہوا سر پکا پٹھا 75,000 اس گاڑی نہیں ہونا. اچھا نمبر دے ہونا 0310 58 75 923 سارے دندے کیا جی 6 دانے دندے ہیں ماشاءاللہ. چیک 2 دانے نہ 6 دانے نہ چھکے نہیں ہیں دندے بکرے 6 دانے 6 بکرے لاٹ ہے تلگاؤں تو اینا جو شب کا دوسی 6 بکرے یہ سمجھو عوام واسطے والے ڈیل لگ گئے والے جڑا بکرا پسند آنا 70,000 تو پٹھا جی. سکرین شاٹ سینڈ کر کے کر دے اپنا نمبر دو 0311 0311 511 32 انشاءاللہ تلگاؤں منڈا بکری یہ چیک کرا جی چیک کر یہ جی ماشاءاللہ بکرا چیک کرے بکرے کی ہائٹ چیک کرے ماشاءاللہ. 7 کی پیسے کریں 170 دوندا چوگا 4 دان میں ماشاءاللہ 170 ڈیمانڈ ہے. چیک کر لیں آنڈر ہے نا آنڈر بکرا ہے جی ماشاءاللہ. چیک کر لیں بکرے کی ہائٹ چیک کر لیں. اچھا نمبر دیا ہونا نمبر 0317 698 2044 ایک اور بھی جوڑی بکرے کی چیک کر لیں. 7 کی پیسے کریں اسے کی پیسے کریں 90 تیس دا پورا لاکھ یہ تو بنا بھی نہیں ہونا یہ تو بنا بھی نہیں ہونا. اچھا کہڑا لاکھ اپنا چکوال اچھا دونوں چوکے کھیرے بچے جی ماشاء میں ہٹ گاہ سودا ہونا پیا. اچھا نمبر دے ہونا اپنا نمبر ہے بڑھیا اچھا یہ نمبر یہ نا بکرے نمبر پایا میں بھی لا دیتا. یہ جی لاٹ والے چھوٹے دمبے 0 سے چکوال بکرے منڈی چیک کر لیں کی پیسے کرنے پہ ساتھ دینے انہوں نے کی پیسے کرنے پہ چھوٹے نے 55,000 اے 3 جڑے نے اے جڑے سارے نارے نہیں مادی نے
ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਇਹ ਚਾਰ ਇੱਕ ਰੇਟ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਵਿੱਚ ਹੈ। अच्छा ये चार एक रेट है। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਨਿੱਕੀ ਹੈ ਉਹ ਮਾਦੀ ਹੈ, अच्छा वो मादी बाकी सारे नार ने ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ अजय ना देखी रेट है ਇਹਨਾਂ ਦਾ 60,000 ਆ ਰਹੇ चाहे ना 14 ਇਹਨਾਂ ਦਾ 55 55 ਇਹ ਦੇ अच्छा नंबर दो ना अपना 1342 इतना 42 59 98 903 वो भी आपने ने ਜੀ किस बड़े ते की पैसे ने ਬੜੇ ਨਾ 1,05,000 1 लाख 5000 ते ओ बकरे जेडे ओ लाट वो कितने दी ਬੱਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਣੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ 45 45 45000 ਲੈ ਲਿਆ ਨਾ ਲੈ ਲੈ ਵਿੱਚ ਜਵੰਦਾ ए बेटा ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਕੀ ਪੈਸੇ 65,000 अच्छा ये जो जी ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ 65000 ਤੇ ਛੋਟੇ ਤੇ 45 ਉਹ ਸਰ ਨਾਰ ਨੇ ਉਹ ਵਿੱਚ ਮਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਟਰੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ अच्छा 35 ये जी चेक कर लें ये चेक कर ले जी चकवाल में अब पानी का भी इंतज़ाम हो गया माशाल्लाह बकरा मंडी में पानी की भी अब टेंशन नहीं है सहूलत मौजूद है।